खुदावंद के पाक कलाम में से तलावत फरमाएंगे। पहला, मत्ती रसूल की मारिफत लिखी गई इंजीले मुक़द्दस, उसके 5वें बाब की 13वीं आयत। तुम जमीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहे तो वो किस चीज से नमकीन किया जाएगा? फिर वो किसी काम का नहीं, सिवा इसके के बाहर फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे रोंदा जाए। दूसरा हवाला, लूका नबी की मारिफत लिखी गई इंजीले मुक़द्दस, उसका 14वां बाब और उसकी हम 34वीं आयत से तलावत फरमाएंगे। नमक अच्छा तो है, लेकिन अगर नमक का मज़ा जाता रहे तो वो किस चीज से मज़ेदार किया जाएगा? ना वो जमीन के काम का रहा, न खाद के। लोग उसे बाहर फेंक देते हैं, जिसके काम हो वो सुन ले। खुदावंद के पाक कलाम पर उसकी बरकत हो। आए अपने सरों को झुकाएं। खुदावंद हमसे बोल, कलाम कर। मैं अपनी कमजोरियों को, अपनी गलतियों को, कोताहियों को तेरी हुजूरी में याद फरमाता हूँ और मिन्नत करता हूँ मेरी कमजोरी में तेरा जोर जाहिर हो और तू मुझे अपनी कुव्वत से इस्तेमाल कर, यीशु के नाम में आमीन। सब अपनी जगहों पर तशरीफ रखिएगा। आज सुबह जिस सुनहरी बात की तरफ मैं आपको ले जाना चाहता हूँ, या जो बात मैं आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ, वो ये है कि तुम जमीन के लिए नमक हो। और आप लोग जिस मुआशरा के अंदर रहते हैं, ना सिर्फ इसी मुआशरा के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर, ना इसकी अफादियत, इसकी अहमियत, इसकी जरूरत हर एक घराना के अंदर है। और वो तेरे लोग अपनी रोजमर्रा जिंदगी के अंदर इसको अक्सर इस्तेमाल करते रहते हैं। और जब यीशु मसीह इन मुबारक बातियों के बाद नमक की बात कर रहे हैं, तो इससे एक खास यीशु मसीह की बात थी जो उनके ज़हन नशीन करना चाहते थे, या उनके ज़हनों के अंदर डालना चाहते थे। हाँ, मुबारक होना अच्छी बात है। हाँ, जिंदगियों के अंदर ये इखलाकी किरदार का आ जाना ये भी अच्छी बात है। ये लाज़िमुल मलज़ूम है कि इंसान के अंदर हकीकी किरदार जो है वो बढ़ता चला जाए। लेकिन इसके बरअक्स एक और जरूरी बात है जिसको इंसानी जिंदगी के अंदर समझना, लेना, उसके मुताबिक चलना, ये अशहद जरूरी बात है। और यीशु मसीह ने उन्हें ये कहा, हाँ तुम्हारे अंदर अच्छा किरदार है, ये चीजें तुम्हारे अंदर होनी चाहिए, लेकिन तुम दुनिया के लिए एक नमूना हो। ईमानदार इस दुनिया के लिए एक नमूना है। चाहे आप किसी सोसाइटी के अंदर, चाहे आप किसी कल्चर के अंदर, चाहे आप किसी और मुआशरा के अंदर जिंदगी गुजार रहे हो, जहां पर कई और तहजीबें जो हैं, कई और जो लोग हैं, अदियान हैं, वहां पर परवान चढ़ रहे हो, लेकिन हमारी जो वहां पर एक पहचान है वो ऐसी है कि हम दुनिया से मुनफरिद हैं। नमक ये एक कीमियाई मुरक्कब है जिसे सोडियम, यहाँ पर साइंस के स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं, जिसे सोडियम क्लोराइड जिसका फार्मूला है NaCl। बहुत सारे लोग इसको जानते हैं कि ये बहुत जरूरी है और ये बड़ी अहमियत का हामिल है।
نہیں ہے. یعنی دو چیزیں ضروری ہیں جو بڑی اہمیت کی حامل ہے. پہلی کیا ہے جی؟ سورج. اور دوسری نمک. یہ دونوں زندگیوں کے اندر بڑی اہمیت کو رکھتے ہیں. اس سے مراد یہ ہے کہ نمک ایک مسیحی کردار ہے. یعنی ایک ایسا کردار جو زندگیوں کے اندر سب سے منفرد ہے, جو زندگیوں کے اندر سب سے علیحدہ ہے, جو زندگیوں کے اندر سب سے ایسا حقیقی مرکب ہے, جو زندگیوں کو ایک دنیا کے اندر رہتے ہوئے تمام دوسرے کیمیائی مرکبوں سے علیحدہ کرتا ہے, دنیا کی آلودگی سے علیحدہ کرتا ہے, دنیا کی الجھنوں سے, دنیا کے تلچھٹ سے, دنیا کی ناپاکیوں سے, دنیا کی غلاظتوں سے ان کو پاک کر کے ان کی نمایاں اور منفرد وہ جو ہے حقیقت کو پیش کرتا ہے. آج صبح جو پہلی چیز ہم نمک کے تعلق سے سیکھیں گے وہ یہ ہے, نمک پاک کرتا ہے. کیا کرتا ہے جی؟ نمک پاک کرتا ہے. اگر یسوع مسیح نے ایمانداروں کو یہ کہا کہ تم دنیا کے لیے نمک ہو, تو اس سے مراد یہ ہے کہ ایک ایماندار کی زندگی جو ہے وہ پاک ہونی چاہیے. ایک ایماندار کی زندگی جو ہے اس کے اندر پاکیزگی کے عناصر یہ موجود ہونے چاہیے. اس لیے تو پولس رسول جو ہے وہ رومیوں کے نام پولس رسول خط لکھتے ہوئے اس کے 12ویں باب کی پہلی آیت کے اندر کہتا ہے, اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نذر کرو جو زندہ ہے, جو پاک ہے اور جو خداوند کو پسندیدہ ہے. یہی تمہاری معقول عبادت ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ ایک ایماندار کی عبادت یہ نہیں وہ کتنے گھنٹے دعا کرتا ہے. ایماندار کی ریاستیں یہ عبادت کا حصہ تو ہو سکتی ہیں, لیکن خدا کے نزدیک یہ شاید پسندیدہ نہ ہو. پسندیدہ اسی لمحے ہے اگر ہماری زندگیاں یہ پاک اور خدا کے پسندیدہ ہیں. ہیلیلویا. نمک یہ پاک کرتا ہے. اور رومیوں کے نزدیک ایک اور بات تھی, وہ یہ کہتے تھے نمک سب چیزوں سے زیادہ پاک ہے, کیونکہ یہ سورج اور سمندر سے جو سب سے صاف ستھرے ہیں حاصل کیا جاتا ہے. اور وہ اپنے دیوتاؤں کو اس کی قربانیاں پیش کرتے تھے. یہودی ہیکل کے اندر بھی, عبادات کے اندر, قربانیوں کے اندر اس نمک کو پیش کیا جاتا تھا. آئے میرے ساتھ مل کر نکالیے گا احبار کی کتاب اس کا 2 باب 13ویں آیت کو میرے ساتھ آج پڑھیے گا. ہم سیکھ رہے ہیں